कौमी आवाज़ के नाजरीन खुश आमदीद। ट्रंप का तुर्क सदर तैयब एर्दोगान को बड़ा झटका, रूस ने बड़ी पेशकश कर दी, तुर्की की मौजें लग गईं। तुर्की, रूस का सऊदी अरब, अमेरिका को सबक सिखाने का फैसला, पाकिस्तान भी साथ मिल गया। रूस से S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम क्यों खरीदा? अमेरिका ने तुर्की पर पाबंदियां लगाईं तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। पुतिन की अमेरिका को आखिरी वार्निंग। इस्माइल दमीर कौन और उसकी अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी क्यों है? अमेरिकी पाबंदियों के बाद तुर्की और रूस डट गए। तुर्की ने ट्रंप को जाते जाते बड़ा झटका दे दिया। तुर्की पर अमेरिकी पाबंदियों के बाद पुतिन ने क्या ऐलान कर दिया, वीडियो में बताएंगे कि तुर्की अमेरिका के लिए इतना अहम क्यों है और पाकिस्तान, तुर्की, रूस मिलकर कैसे अमेरिका को तबाह कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। दोस्तों, ट्रंप की जाते जाते तैयब एर्दोगान, पुतिन को ललकार, जो बाइडन की मुश्किलात में इजाफा हो गया। तुर्की पर हमला, रूस पर हमला तस्वर किया जाएगा। पुतिन के दबंग ऐलान ने सऊदी अरब, अमेरिका को बड़ी मुश्किल में डाल दिया। ट्रंप बड़ी गलती कर बैठा। तुर्की अमेरिका के लिए इतना अहम मुल्क क्यों है? तहलका खेज इंकशाफ ने अमेरिकियों को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। तुर्की पर अमेरिका ने पाबंदियां आयद कर दी। अमरीकी पाबंदियां जिसकी मंजूरी अमरीकी कांग्रेस दे चुकी है। अमरीकी अवाने नुमाइंदगान ने रूस से फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम S-400 खरीदने पर तुर्की पर मुआशी पाबंदियों की मंजूरी दे दी। अमरीकी कांग्रेस ने गुज़िश्ता रोज़ महकमा दिफा का बजट बिल मंजूर किया, जिसमें तुर्की पर मुआशी पाबंदियों से मुतल्लिक भी एक शिक शामिल है। अमरीकी सेनेट के 2/3 से ज़्यादा अरकान भी $740 अरब के दिफाई बजट एक्ट की मंजूरी दे चुके हैं, जिसमें तुर्की और रूस दोनों पर मुआशी पाबंदियों की शिक शामिल थी। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी के मुताबिक अमेरिका गुज़िश्ता साल से रूसी S-400 फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम की खरीदारी पर तुर्की पर पाबंदियां आयद करने का इरादा रखता है। ताहम मौजूदा सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तुर्की की नाराज़गी से बचने के लिए पाबंदियों से गुरेज किया, लेकिन अब सदर ट्रंप ने इन पाबंदियों के लिए अपने मुशीरान को इजाज़त दे दी है। सदर ट्रंप तुर्की पर पाबंदी लगाने के लिए इसलिए राज़ी हुए हैं क्योंकि NDAA के मसवदे में ये मामला शामिल था, जिसकी शिक के तहत अंकारा पर पाबंदी मुसल्लत करने की ज़रूरत होगी। दोस्तों, तुर्की की वजारत ख़ारजा ने अमेरिका से गुजारिश की है कि आज के ऐलान करदा गैर मुनसिफाना फैसले पर नज़रसानी करें। इत्तेहाद को कायम रखने के लिए तुर्की इस मसले को बातचीत और सिफारती सतह पर हल करने के लिए तैयार है। तुर्क वजारत ने अमेरिका को मुतम्बा किया कि अमेरिकी पाबंदियां दोनों के ताल्लुकात पर मनफी असरात मुरतब करेंगी और तुर्की ऐसे तरीके और वक्त पर इसका जवाब देगा जो उसे मुनासिब लगेगा। अंकारा का मौक़िफ़ ये है कि तुर्की ने रूसी सिस्टम एक ऐसे वक्त में ख़रीदा जब अमेरिका ने अमेरिकी साख्ता पैट्रियट मिसाइल फ़रोख्त करने से इनकार कर दिया था। तुर्क हकाम दलील देते हैं कि एक और नेटो इत्तेहादी यूनान ने भी अपना S-300 मिसाइल सिस्टम तैनात किया है, ताहम ये रूस से बराह रास्त नहीं खरीदा गया। दोस्तों, तुर्की पर अमेरिकी पाबंदियों के बाद रूसी सदर पुतिन भी नाखुश दिखाई देते हैं और रूस में भी तुर्की पर लगाई जाने वाली पाबंदियों के बाद गमो गुस्सा पाया जा रहा है। रूस के वज़ीर ख़ारजा ने भी अमेरिकी फ़ैसले की मज़म्मत करते हुए कहा कि अमेरिका ने एक बार फिर बैनुल-अक़वामी कानून की जानिब से मुतकब्बराना रवैये का मुज़ाहरा किया है। अमेरिका ने ज़बरदस्ती इन इक़दामात का मुज़ाहरा कई बरसों और दहाइयों से किया जो गैर कानूनी और यकतरफा होते हैं। दोस्तों, यहाँ आपको बताते जाएं कि रूसी S-400 करता क्या है, ये ऑपरेट कैसे किया जाता है। इसके 4 अहम फीचर्स हैं जो इसे दूसरे मिसाइलों से मुनफरिद बनाते हैं। दोस्तों, इस मिसाइल की पहली खसूसियत ये है कि तवील फासले तक निगरानी के लिए रडार हर चीज़ पर नज़र रखता है और कमांड व्हीकल तक मालूमात फराहम करता है। ये कमांड व्हीकल मुमकिना अहदाफ का जायज़ा लेती है। इस मिसाइल की दूसरी अहम खसूसियत हदफ को पहचान कर कमांड व्हीकल मिसाइल लॉन्च करने का हुक्म देती है। इस मिसाइल की तीसरी खसूसियत ये है कि मिसाइल लॉन्च के लिए ऐसे व्हीकल का इंतखाब किया जाता है जो सबसे बेहतर मकाम पर मौजूद हो और ज़मीन ता हवा मिसाइल लॉन्च किए जाते हैं।
اس میزائل سسٹم میں تعاون کے لیے ریڈار میزائل کو ہدف تک پہنچنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ دوستو یہاں یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ روس کے ساتھ یہ معاہدہ کرایا کس نے۔ روس اور ترکی کے درمیان ہونے والے اس معاہدے میں جس میں روس نے ترکی کو S-400 میزائل دیا، اس میں اسماعیل دمیر اور اس کے 3 دیگر افسران شامل تھے۔ امریکہ کو ان شخصیات پر اعتراض ہے جس پر امریکہ نے پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ ان پابندیوں کا ہدف ترکی کے دفاعی صنعتوں کے ڈائریکٹوریٹ کے صدر اسماعیل دمیر اور مزید 3 ملازمین ہیں۔ ان میں امریکہ سے درآمد کے لائسنس پر پابندی کے علاوہ امریکی حدود میں ان افراد کے تمام اثاثوں کو منجمد کر دیا گیا ہے۔ دوستو آپ کو بتاتے جائیں کہ ترکی امریکہ کے لیے انتہائی اہم ہے کیونکہ ترکی امریکہ سے اسلحے کی خریداری میں پیش ہے۔ اس لیے امریکہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ وہ ترکی کو ناراض کرے۔ ترکی سے اسی تعلق کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی تھنک ٹینک کی تجاویز کو مسترد کرتے ہوئے ترکی پر پابندیاں عائد نہیں کی تھیں، لیکن اب شاید ٹرمپ کے کنٹرول میں کچھ نہیں ہے اور اسی وجہ سے ترکی پر امریکہ کی جانب سے پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ ترکی نیٹو کا اہم رکن بھی ہے۔ 30 رکنی نیٹو اتحاد میں ترکی کی فوج دوسرے نمبر پر سب سے بڑی ہے۔ یہ امریکہ کے اہم اتحادیوں میں سے ہے اور اسٹریٹجک جگہ پر واقع ہے۔ اس کے ہمسایہ ممالک میں شام، عراق، ایران ہیں۔ ترکی نے شام کے تنازع میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس نے کچھ باغی گروپوں کو ہتھیار اور فوجی معاونت فراہم کی، تاہم نیٹو اور یورپی یونین کے اراکین کے ساتھ اس کے تعلقات اب خراب ہو چکے ہیں۔ انہوں نے صدر اردوغان پر سن 2016 کی ناکام فوجی بغاوت کے بعد سے زیادہ آمرانہ انداز اپنانے کا الزام بھی لگایا ہے۔ دوستو امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ایک بیان میں کہا کہ امریکہ نے ترکی کو اعلیٰ سطح پر متعدد بار بتایا ہے کہ S-400 سسٹم کی خریداری امریکی فوجی ٹیکنالوجی اور دستوں کی سیکیورٹی کو خطرے میں ڈال سکتی ہے اور اس سے روسی دفاعی محکمے کے پاس کافی فنڈنگ جمع ہو جائیں گی۔ اس سے روس ترک مسلح افواج اور دفاعی صنعت تک رسائی حاصل کر لے گا۔ ان کا کہنا تھا ترکی نے پھر بھی S-500 کی خریداری اور ٹیسٹنگ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ باوجود اس کے متبادل سسٹم دستیاب تھا۔ نیٹو کا آپسی تعاون کا سسٹم اس کی دفاعی ضروریات پوری کر سکتا تھا۔ مائک پومپیو نے کہا میں ترکی سے گزارش کرتا ہوں کہ امریکی تعاون کے ساتھ S-400 کا مسئلہ فوراً حل کرے۔ ترکی امریکہ کے لیے ایک قیمتی دوست اور خطے میں اہم سیکیورٹی پارٹنر ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ترکی S-400 کی رکاوٹ کو جلد از جلد دور کر کے دفاعی محکمے میں ہماری دہائیوں پرانی تاریخ کو بحال کرے۔ دوستو امریکہ کی جانب سے ان پابندیوں کی وجہ سے سوشل میڈیا پر بھی اعتراض کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں سوشل میڈیا پر صارفین بھی اس معاملے پر اپنا رد عمل دے رہے ہیں اور صارفین کی اکثریت امریکہ کی جگہ ترکی کی حمایت میں ٹویٹس کر رہی ہے۔ ایک پوسٹ میں کہا گیا کہ پاکستان اپنے دوست ملک ترکی کے ساتھ کھڑا ہے۔ اسی دوران پاکستانی صارفین نے اس خیال پر بھی تبصرے شائع کیے جس میں وہ ممکنہ طور پر ترکی کی جانب سے نیٹو چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں۔ ذوالفقار احمد نامی ایک صارف نے اپنے تبصرے میں کہا جب ترکی نیٹو کا حصہ ہے اسے اپنے دفاع کے لیے کوئی ایسا اقدام نہیں اٹھانا چاہیے جو کسی نیٹو اتحادی کے خلاف ہو۔ اگر ترکی اپنی آزاد راہ پر گامزن ہونا چاہتا ہے تو اسے نیٹو چھوڑ دینا چاہیے۔ دوستو ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔